नाज़रीन किराम, आज मैं आप लोगों को मरने के बाद क्या होता है उसके मुताल्लिक कुछ बताने जा रहा हूँ। मरने के बाद मुर्दा अपने घर वालों को कितने साल तक याद करता है और रोता है, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया और आखिरत के बाद एक और आलम है जिसको बरज़ख कहते हैं। मरने के बाद और क़यामत से पहले तमाम इंसो जिन्न के अरवाह हस्बे मुरातिब इसमें रहना होता है और रूह कहीं भी हो जिस्म के साथ उसका ताल्लुक़ रहता है। कब्र पर आने वाले को पहचानती है और ये कहना कि फलां की रूह फलां के अंदर चली गई या उसने दोबारा जन्म लिया, यह अक़ीदा कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ है। हदीस शरीफ में है, जब मुसलमान मरता है उसकी राह खोल दी जाती है कि जहाँ चाहे जाए। सईद बिन मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, रिवायत है, हज़रत सलमान फ़ारसी अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बाहम मिले, एक दूसरे से कहा कि अगर मुझसे पहले कोई इंतकाल करो तो मुझे ख़बर देना कि वहाँ क्या पेश आया है। ज़िंदा और मुर्दे में भी मिलते हैं। यानी फरमाया, हाँ, मुसलमान की रूह जन्नत में होती है, उन्हें इख्तियार होता है जहाँ चाहे जाए। क्या मरने के बाद मुर्दे अपने घर वालों को याद करते हैं? देखें, जब किसी का इंतकाल होता है या किसी इंसान का इंतकाल हो जाता है तो मरने वाले शख्स को यह मालूम होता है कि हम इस दुनिया से मुंतकिल होकर इस दुनिया में यानी आलम बरज़ख में आ गए हैं और उसको ये सारी चीज़ें याद होती है। ये हमारा घर है, मकान है, रिश्तेदार है, अजीज़ व अकारिब हैं और हमारी बहन भाई हैं और हमारे एक फैमिली है। और यहाँ तक कि जब उस मुर्दे की रूह निकल जाती है, जब उसको दफना दिया जा रहा होता है तो फिर उस वक्त वह मुर्दा अपनी आँखों से सारी चीज़ें देख भी रहा होता है। यानी कि उसकी जो रूह होती है वह उन सारी चीज़ों को देख रही होती है और उसको ये पता होता है, मालूम होता है कि अब हमें कफन पहनाया जा रहा है और अब हमारे जनाजे को उठाया जा रहा है। लिहाजा नेक बंदा तो यहाँ तक कहता है, जब उसके जनाजे को लोग उठाते हैं तो वह कहता है कि ऐ लोगों, जल्दी मुझे लेकर कब्रिस्तान की तरफ चलो और बहुत जल्द मुझे मेरे असली ठिकाने में यानी कब्र के अंदर पहुँचा दो, क्योंकि उसको मौत पर ही पता चल जाता है कि उसका आगे होने वाला क्या है। यानी आगे आने वाले जो मरहले हैं वो अच्छे हैं, उसके लिए आसान है या सख्त है, मुश्किल है, वह पहले से पता हो जाता है। क्योंकि रूह निकलने के वक्त की जो सख्ती है, रूह निकलने की उससे मुर्दे को महसूस हो जाता है। तो मोमिन बंदा कहता है, मुझे जल्दी लेकर चलो और मुझे कब्र के अंदर उतार दो, मेरे असली ठिकाने तक पहुंचा दो। क्योंकि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, दुनिया मोमिन की कैद खाना है, काफिर के लिए जन्नत है और जो गुनहगार फासिक फाजिर है, बेनमाजी इंसान होता है, वह चीख चीख कर ये कहने की कोशिश करता है कि ऐ लोगों, तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? ऐ मेरे बच्चों, अपनी फैमिली से कहता है कि मैंने अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा कमाया और उनके लिए घर मकान बनाया और अब तुम हमें हमारे घर से निकाल कर अंधेरी कब्र कोठरी के अंदर कहाँ डाले जा रहे हो? उसे बहुत घबराहट हो रही होती है तो वह अपनी ज़ुबान हाल से कहने की कोशिश करता है कि ऐ लोगों, मुझे मत लेकर जाओ। बहरहाल उसको जब कब्र के अंदर रख दिया जाता है तो उसको ये पता होता है कि अब हम कब्र के अंदर हैं और हमारी फैमिली हमारी पिछली दुनिया में जिसमें हम पहले थे वहाँ हमारी फैमिली और हमारे रिश्तेदार मौजूद हैं। यहाँ तक कि जब कोई इंसान अपने किसी मुर्दे की कब्र पर जाता है तो वह मुर्दा उस कब्र पर आने वाले को पहचान भी लेता है कि ये हमारा फलां शख्स है। अगर बाप कब्र के अंदर है तो वह पहचान लेता है कि हमारी कब्र पर आया हुआ हमारा बेटा है, हमारा भाई है, हमारा रिश्तेदार है। लेकिन अगर वह अपने गुनाहों की वजह से सजाएं भुगत रहा होता है कब्र में तो फिर वह पहचान कर भी उसका कोई तवज्जो और ध्यान उसकी तरफ नहीं होती है। अच्छा, आप कब्र पर जाते हैं तो क्या कहते हैं? कहते हैं कि अस्सलामु अलैकुम या अहलल क़ुबूर, ऐ कब्र वालों, तुम पर सलामती हो। इससे मुराद वह फरिश्ते हैं जो कब्र के अंदर हैं और वह मुर्दा जो कब्र के अंदर है उसको ये चीज़ पता होती है, वह फिर वहाँ से याद भी कर रहा होता है अपने घर वालों को। जब वो याद करता है और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, बुखारी की हदीस है,
جب کوئی شخص اپنے کسی مرحوم کے لیے مردے کے لیے ایصال ثواب کرتا ہے تو اس کے لیے وہ تحفہ بنا کر اس کو پیش کیا جاتا ہے تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے اور اس کو ایسی خوشی ملتی ہے اس وقت اس سے پہلے ایسی خوشی اسے کبھی نہیں ملی ہوگی۔ جب کوئی بندہ کسی کے لیے ایصال ثواب کرتا ہے جو اس وقت اس کو خوشی ملتی ہے تو بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، تو بہرحال وہ اپنے گھر والوں کو یاد کرتا ہے۔ جو گنہگار بندہ ہوتا ہے اسے یہ دنیا بہت یاد آتی ہے کہ ہم بہت عیش کی زندگی میں تھے، کیونکہ اس کے لیے وہ جنت تھی، گنہگار کے لیے تھے وہ بڑا عیش و سوتا۔ جو ہماری وہ زندگی تھی دنیا والی، وہ اس زندگی کو بہت یاد کرتا ہے، لیکن جو نیک بندہ ہوتا ہے تو وہ اس کے لیے دنیا قید خانہ ہوتی ہے، اور جو قبر کی جو زندگی ہے یعنی قبر کی زندگی، برزخی زندگی، وہ اس کے لیے جنت والی زندگی ہوتی ہے، کیونکہ اس کے لیے قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے۔ نیک بندے کے لیے قبر میں جنت کی کھڑکی کو کھول دیا جاتا ہے، اس کو جنت کا لباس پہنا دیا جاتا ہے، جنت کی خوشبوئیں قبر کے اندر محسوس کرتا ہے۔ وہ نیک انسان جو نیک مردہ ہوتا ہے وہ بڑی راحتوں میں ہوتا ہے، تو اس کے بعد اس کو دنیا کی کسی طرح کی کوئی ٹینشن، کوئی فکر پریشانی نہیں کرتی۔ اب وہ اپنی زندگی میں ہوتا ہے جس میں اس کا اصلی ٹھکانہ ہے، تو وہ اسی میں خوش رہتا ہے۔ اور کچھ نیک لوگ ایسے ہوتے ہیں جب ان کا انتقال ہوتا ہے تو وہ ان کو ایسے سلا دیا جاتا ہے کہ جیسے نئی نویلی دلہن ہوتی۔ کچھ کی روحیں پرندوں کی فوٹو میں رہتی ہے۔ تو بہرحال نیک بندہ جو ہے وہ بڑی عیش آرام کی زندگی بسر کرتا ہے اور اسے دنیا کی کسی طرح کی کوئی فکر نہیں ہوتی، اور جو گنہگار بندہ ہوتا ہے اس کو یہ دنیا بھی بہت یاد آتی ہے اور وہ قبر کی سختیوں سے بہت پریشان ہوتا ہے۔ بہرحال جو اصل چیز ہے وہ عمل ہے، عمل پر یہ ساری چیزیں ہیں۔ اگر انسان کے عمل اچھے ہیں تو موت سے اچھا میسج کوئی نہیں، اور اگر انسان کے عمل خراب ہیں تو موت سے برا اس کے لیے پیغام کوئی نہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے، تم اپنے رب سے گڑ گڑا کر رو اور آہستہ دونوں طریقوں سے دعا کیا کرو، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ نماز جمعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو مسلمان میت کی نماز جنازہ 40 نماز ادا کرے جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے، تو اللہ تبارک و تعالی اس میت کے حق میں ان کی سفارش کو ضرور قبول فرماتا ہے۔ دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس میت کی نماز جنازہ امت مسلمہ کے 100 افراد ادا کرے اس کی شفاعت کرتے ہیں تو ان کی سفارش اس میت کے حق میں قبول کی جاتی ہے۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، نماز جنازہ کا مقصد میت کے لیے دعا ہے، قبر کے پاس کھڑے ہو کر دعا اور طلب مغفرت کرنا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میت کو قبر میں رکھتے تو فرماتے، بسم اللہ وعلی سنت رسول اللہ، اللہ تعالیٰ کے نام سے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر۔ نیز حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب لوگ میت کی تدفین سے فارغ ہوتے تو قبر پر کھڑے ہو کر فرماتے، اپنے بھائی کے لیے مغفرت کی طلب کرو اور اس کے لیے ثابت قدمی مانگو، اس لیے کہ ابھی اسے سوال کیا جائے گا۔ تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو خوب اچھے اور نیک عمل کرنے اللہ تعالیٰ کی توفیق عطا فرمائے۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور لکھے اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوستوں، اپنے فرینڈوں کے ساتھ ضرور شیئر کرتے رہیں، اور اللہ تبارک و تعالی تمام امت مسلمہ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔